साहब इसका इम्पैक्ट क्या होगा? जो एक हेट और हीट है इस वक्त आजाद कश्मीर के अंदर, उसका कोई ना कोई इम्पैक्ट तो नजर आएगा ना सर आपको? तो क्या आप विजुलाइज कर रहे हैं एक माह बाद या 2 माह बाद? चौधरी साहब, ये जो इलेक्टोरल कैंपेन में इनके अपने सियासतदानों के अल्फाज हैं कि इलेक्शन कैंपेन में हम जो कुछ कहते हैं वो बात और होती है। वो वोटर को एड्रेस कर रहे हैं। इंटरनेशनल हैसियत में, इंटरनेशनल लेवल पे, रियल पॉलिटिक में इन बातों की न कोई हैसियत है न कोई वैल्यू है, और उन्हें पता है कि कैलिबर ऑफ पॉलिटिशियन जो ये बातें कर रहे हैं उनका कैलिबर क्या है और उनका माजी क्या है। इसलिए मैं नहीं समझता कि अब जब वोट होगा तो अब वोट काउंट से पता चल जाएगा कि किसने किस बात को ज्यादा वेटेज दिया है, और उसका अभी से वावेला शुरू हो गया है। ये हमारी सियासत का वतीरा रहा है कि हारने वाला इंडिविजुअल हो या पॉलिटिकल पार्टी हो, उसने धांधी की बात करनी है और इलेक्शन के दौरान, कैंपेन के दौरान वो बातें करनी है जो न इखलाक इजाजत देता है, न कानून इजाजत देता है, न मुल्की मफाद इजाजत देता है। अगर मैं आप कहें तो 3-4 दोहरा देता हूं, फिर वो सबको मिर्चें लग जाएंगी। चोटी जरी पे नवाज शरीफ ने खड़े होकर जो कुछ कहा था, अगर वो बेनजीर भुट्टो को सुना दिया जाए या उसकी औलाद को, और जो कुछ बिलावल ने कहा नवाज शरीफ को पिछली इलेक्शन कैंपेन में खड़े होके वहां, उसको अगर दोहरा लें तो फिर इनको पता चल जाएगा ये एक दूसरे को किन अल्फाज में। बिलावल ने कहा था ये हुआ कि रियल टाइम में कोई खास फर्क नहीं पड़ता, ना मसला कश्मीर में फर्क पड़ता है, लेकिन ये जो इल्जाम लगाया जा रहा है बार बार के एक सूबाई स्टेटस देना चाहते हैं, और ये खबर एक गर्दिश भी कर रही है बड़े अरसे से कि हम पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान आजाद कश्मीर को आर्जी तौर पे एक सूबाई स्टेटस दे देता है, और अगर फर्ज करें कि कल को वहां पे इत्तेसाब राय होता है तो फौरी तौर पर स्टेटस वापस लेके उसे कहते हैं इलेक्शन करवा लें। लेकिन ये इस किस्म की कोई एक्टिविटी है, वर्केबल है? चौधरी साहब, ये कश्मीर किसी की जाती मीरास या खानदानी मीरास नहीं है। ये एक अनडिवाइडेड या डिवाइडेड पाकिस्तान का या डिवाइडेड इंडिया का एक इनकम्प्लीट एजेंडा है उस डिवीजन का, जिसको यूएन रेजोल्यूशन के तहत हल होना है। अगर इंडिया अपने कॉन्स्टिट्यूशन में तब्दीली करके कश्मीर के इस इशू का स्टेटस बंदी करे तो वो यूएन रेजोल्यूशन को सुपरसीड नहीं कर सकता, ना उसको इंटरनेशनल कम्युनिटी मानेगी, ना यूनाइटेड नेशन मानेगी, ना हम मानेंगे। लेकिन दुनिया ऐसी जालिम जगह है कि जब अमेरिका जैसा मुल्क उनको इस्तेमाल करना चाहता है इंडिया को चाइना के खिलाफ, तो उनके हर गुनाह पे पर्दा डालने को तैयार है। और अगर आप ताकत से ले सकते हैं तो फिर एक ही तरीका है कि फौज कशी करें और कश्मीरियों को असला पहुंचाएं और जंग कर दें। उसका पता चल जाएगा कि वो कितनी तरफ मुंह करके इंडिया लड़ सकता है। अब उसके 2-2.5 लाख फौजी चाइना के बॉर्डर पे हैं। इस वक्त 7 लाख के करीब कश्मीरियों को सुप्रेस करने के लिए हैं। अगर पाकिस्तान बॉर्डर पे उसको फौज, लेकिन जैसा हमारी फौज भी इस वक्त हर महाज पे लगी हुई है, ईरान के बॉर्डर पे भी है, अफगानिस्तान के बॉर्डर पे भी है। अब कराची के अंदर कोरोना फूट रहा है तो शायद वहां पे भी जाना पड़ जाए। पाकिस्तान के अंदर भी कोरोना की जो सूरत है वहां पे भी फौज है, इंडिया के बॉर्डर पे भी है। तो हमारे लिए भी सूरत इतनी बहुत अच्छी आइडियल नहीं है जंग के लिए। चौधरी साहब, बात ये होती है कि आपने पॉइंट ऑफ डिसीजन पे फौज को लाना होता है, पॉइंट ऑफ कंसंट्रेशन होता है जहां फैसला होना हो। हमें अफगानिस्तान से हमले का कोई खतरा नहीं, ईरान से हमले का कोई खतरा नहीं। अगर पाकिस्तान की सलामती के लिए सारी फौज ईस्टर्न बॉर्डर पे लानी पड़े तो हमारे पास सेकंड लाइन फोर्सेज इतनी है कि वो इन तमाम इलाकों को लुक आफ्टर भी कर सकती हैं और पाकिस्तान आर्मी अपना काम कर सकती है। लेकिन ये छोटा डिसीजन नहीं है, ये पॉलिटिकल डिसीजन है, इसकी फॉर रीचिंग इम्प्लीकेशंस हैं। और क्या 2 न्यूक्लियर पावर एक दूसरे के घुटने टिकवा कर फैसला कर लेंगी? इन सब बातों को अगर ध्यान में रखें बिल्कुल सही, तो फिर ये वाकई खतरनाक सूरत है। भाई साहब की तरफ आने जन साहब वापस आऊंगा। भाई साहब ये फरमाइएगा कि ये वाकई आप ये समझते हैं कि इलेक्शन जो है आजाद कश्मीर का इलेक्शन है, यूं महसूस हुआ जैसे जनरल इलेक्शन है, उतनी हीट और हेट क्रिएट हो चुकी है। और अगर मरियम साहब बार बार आपको अल्टीमेटम दे रही है कि अगर आजाद और बेहतर इलेक्शन ना हुए, ट्रांसपेरेंट ना हुए, तो वो कश्मीरियों को इशारा दस्तूर पर ले आएंगे, और अगर ले आए तो फिर देखिए, मरियम साहब की कोई पॉलिटिकल ट्रेनिंग होती तो 5 साल वो हुकूमत करके आ रही हैं। वो कहती कि जी लोगों, कश्मीर के लोगों, 5 साल फारूक हैदर ने ये किया है,
اگلے 5 سال ہم یہ کریں گے، پھر تو کوئی اس کا جواب بھی دے. دیکھیں نا، میں نے کہا ان کو جلسے بڑے بھرپور نہیں، میری بات سنیں نا، جلسے واقعی زبردست. اور جلسے بھرپور ایسے ہی ہوتے ہیں جب آپ کی حکومت وہاں پہ، آپ کی حکومت کس کی ہے وہاں پہ اس وقت؟ کس کی حکومت ہے؟ کون وزیر اعظم ہے؟ وہ ہے نا. تو وزیر اعظم جب آپ کا اپنا بیٹھا ہو، آپ کی حکومت بیٹھی ہو، جلسے آپ نے 5 سال حکومت کی ہو، جلسے ہوتے ہیں، لوگ چھوڑ کے ان کی طرف سے آ رہے ہیں. اب جہاں تک بات ہے، عمران خان جاتے ہیں، وہ اپنا پالیسی ویژن دیتے ہیں، اور ان کو یہ کہنا کہ یہ شرائع دستور، انہیں کہ شرائع دستور پہ بندے لانے کے لیے کوئی عمران خان چاہیے، کوئی صادق اور امین چاہیے، اور جن کو لوگوں کو جن کے بارے میں عدالتیں کہیں کہ یہ وہ کیا ہے، سیسیلین مافیا ہیں، گاڈ فادر ہیں، جن پہ 1.5 درجن چوری کے کیسز ہوں، جو سزا یافتہ ہوں، ان کے پیچھے یہ قوم نہیں نکلتی. چوہدری صاحب، اس قوم کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. اس قوم کا جوان آپ جیسے اینکرز کو دیکھ کے، سوشل میڈیا دیکھ کے، اس کو بڑا اچھا پتا ہے. جلسے میں وہ جائے گا، مریم صاحب کو ہو سکتا ہے جلسے ان کے اچھے ہوں، لیکن ان کو اندر سے پتا ہے. یعنی ووٹ آپ ہی کو ملیں گے. ان کا یہ الزام لگانا کہ الیکشن میں دھاندلی ہو رہی ہے، ان کی اپنی حکومت بیٹھی ہے، اٹ سیلف یہ ثبوت ہے کہ وہ الیکشن اخلاقی طور پہ، ذہنی طور پہ، نفسیاتی طور پہ ہار چکی ہیں. اور وہ کہتی ہیں وہ بھی ایک دن عمران خان بنے گی. ان کے پیچھے بھی یہاں کانسٹیٹیوشن ایونیو بی کوئی نہیں، کسی نے آپ کے پیچھے آنا. سب کو آپ کے ماضی کا، آپ کی حکومتوں کا، آپ کی سیاست کا، آپ کی وراثتی کا پورا پتہ ہے. عباسی صاحب کا خیال یہ ہے کہ صادق اور امین اگر آپ ہوتے تو آج شرح دستور پہ بھی شاید آپ کو نہ آنا پڑتا. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے جی. اللہ تعالیٰ سے 100 دفعہ معافی ہے کہ عمران خان جیسا صادق اور امین ہم ہوں. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. جس طرح بنایا ہے اور جس طرح کا صادق امین ہے، نہ چینی ہے، نہ آٹا ہے، نہ تیل ہے، نہ بجلی ہے، نہ گیس ہے، نہ دوائیاں ہیں. اللہ تعالیٰ بچائے. اور اس طرح کے صادقوں امینوں سے پاکستان کو یہ 70 سال میں پہلی دفعہ آیا ہے. آٹا بھی کھا گیا، چینی بھی کھا گیا، کشمیر بھی کھا گیا ہے. اب رہ گئی بات میں کہ وہاں پر عمل دخل کتنا ہے حکومت کا. ایک سوشل میڈیا پر ایک گردش کر رہی ہے کہ ایک اہم ادارے کا ایک اہم افسر کو اس لیے ہٹایا گیا ہے کہ اس نے ایک بزنس مین سے 1 ارب میں سودا کیا کہ تمہیں کشمیر کا میں پرائم منسٹر بناؤں گا. اس کی کوئی ریبرٹل، کوئی تردید، کوئی سر وہ تنویر الیاس صاحب کی بات کر رہے ہیں نا آپ. سر تنویر الیاس صاحب کی بات کر رہے ہیں نا سر. تو ان کی پارٹی ہے سر، وہ مشیر بھی ہیں، الیکشن بھی لڑ رہے ہیں وہاں پہ، امیر آدمی ہیں. 50 کروڑ روپے تو انہوں نے آپ کو آفر کی تھی سر. میں دوسری بات سن لینا جی. ہم نے تو نہیں نہ لیا، لینے والے تو یہ ہیں. یہ تو پھوڑی کوڑی نہیں چھوڑتے. جو امیر آدمی ہوگا ان کے ساتھ ہوگا، کیونکہ اس سے پیسے لے کے اس کو تحفظ دیتے ہیں. اگلی بات، دوسری بات، آئی بی کے افسران اس وقت ڈائریکٹ مداخلت. طلال صاحب، کسی امیر آدمی کو پارٹی میں لینا گناہ ہے؟ کوئی بتا دے اگر اسے جائز آمدنی کی ہے اور کوئی منی لانڈرنگ نہیں کی، اسلام آباد میں پلازا بنایا ہے، تو کیا پوری بات ہے؟ بتا دیں. عباسی صاحب میری آپ سے گزارش ہے، حکومت آپ کی ہے، آپ اس خبر کی تحقیق، اس کا حکومت نے کوئی ریبرٹل 1 منٹ میں 10 سپوکس مین آپ کے رکھے ہوئے ہیں. وہ کوئی ایک قطرہ پانی کا بارش کا گرے تو بیان دے دیتے. اتنی بڑی بات، اتنی بڑی خبر وہ آج تک. سر پارٹی فنڈ میں پیسے دینا تو جرم ہے نہیں ایسے طلال صاحب. کوئی پارٹی فنڈ چوہدری صاحب پھر بات سن لیں. پارٹی نہیں لیتے ہماری سر، پارٹی فنڈ لیتی نہیں ہے. عمران خان میرپور میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کچھ 2 نمبر لوگ بھی آ گئے ہیں. 2 نمبر، وہ میں تو نہیں لے کے آیا، عمران خان کے دستکوں سے وہ ٹکٹ جاری ہوئے ان 2 نمبر لوگوں کو. پہلا سچ انہوں نے بولا 2 نمبر واقعی ہیں اور کافی سارے ہیں. 2 باتیں، آئی بی اور یہ جو خبر ہے کہ ایک ادارے کے وہاں افسر نے پیسے لے کر وزیر اعظم بنانے کے لیے سردار تنویر سے 10 کروڑ لیا اور 1 ارب کا سودا ہوا. حکومت نے نہ کوئی تحقیق کی، نہ کوئی ریبرٹل دیا، نہ کوئی رسپانس دیا، کیونکہ یہ اس سارے میں شامل ہے. عمران خان حصے دار ہوتا ہے ہر اس کام میں. عمران خان نے بھی آدھے لیے ہوں گے اس میں سے. بات یہ ہے، یہ سارے کا سارا الیکشن اگر یہ حالت ہے کہ اتنے بڑے ادارے انوالو ہیں اور حکومت اس پہ کوئی بیان نہیں دے رہی، کوئی تحقیق کا نہیں کہہ رہی، تو اس کا مطلب حکومت 100% انوالو ہے اس بات میں. ٹھیک ہو گیا. طلال صاحب ویسے مجھے بریک لینے دیں. آپ الزام لگا دیتے ہیں، بات میں الزام سے ثابت نہیں ہوتا. آپ الزام لگانے پہ جتنی توجہ دیتے ہیں اتنی توجہ اگر آپ الزام کو ثابت کرنے میں دے دیں تو شاید پاکستان کے سارے مسئلے حل ہو جائیں. چھوٹی سی بریک ہو، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہوں.